आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नॉली फैक्ट्री के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, ये कायनात बहुत बड़ी है, शायद इतनी बड़ी कि लफ्ज़ बड़ा भी बहुत छोटा लगता है। अब तक सबसे ताकतवर दूरबीन हबल सिर्फ 3000 कहकशाएं ही देख पाई है, जो 12 अरब नूरी साल के दायरे में फैली हुई हैं। और डॉक्टर इलीस, जो कि एक साइंटिस्ट, मुसन्निफ और अमेरिका का नामवर आर्कियोलॉजिस्ट है, इसने अपनी किताब में एक बड़ा ही दिलचस्प दावा किया है कि इंसान इस सियारे यानी जमीन का असल रिहायशी नहीं है, बल्कि इसे किसी दूसरे सियारे पर तख्लीक किया गया और किसी वजह से इसको असल सियारे से जमीन पर फेंक दिया गया। नॉली फैक्ट्री के दोस्तों, आप सबसे मेरी गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें और डॉक्टर इलीस की किताब में इसके अल्फाज पर गौर कीजिएगा। और हाँ, ये भी ज़हन में रखिएगा कि ये अल्फाज एक ऐसे साइंसदान के हैं जो किसी भी मजहब पर यकीन नहीं रखता। इसका कहना है कि इंसान जिस माहौल में पहली बार तख्लीक किया गया और जहां वो रहता रहा है, वो सियारा, वो जगह आरामदेह और इंतहाई मुनासिब माहौल वाली थी। वहां पर इंसान बहुत ही नर्म व नाजुक माहौल में रहता था। इसकी नाजुक मिजाजी और आराम परस्त तबीयत से मालूम होता है कि इसे अपनी रोजी रोटी के लिए कुछ भी तरद्दुद नहीं करना पड़ता था। ये कोई बहुत ही लाडली मखलूक थी जिसे इतनी लग्जरी लाइफ मुयस्सर थी। वो माहौल ऐसा था जहां सर्दी और गर्मी के बजाय मौसम बहार की हुकूमत थी, और वहां पर सूरज जैसे खतरनाक सितारे की तेज धूप और अल्ट्रा वायलेट शुआएं बिल्कुल नहीं थी, जो इसकी बर्दाश्त से बाहर और तकलीफदेह होती हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इसका मजीद ये कहना है कि जिसने इंसान को इस सियारे से निकाला, लगता है वो कोई इंतहाई ताकतवर हस्ती थी जिसके कंट्रोल में सियारों सितारों का निज़ाम भी था। वो जिसे चाहता, जिस सियारे पर चाहता, सजा या जजा के तौर पर भिजवा सकता था। वो मुख्तलिफ किस्म की मखलूक़ात को पैदा करने में भी इख्तियार रखता था। डॉक्टर सिल्वर का कहना है कि मुमकिन है ज़मीन किसी ऐसी जगह की मानित थी जिसे जेल करार दिया जा सकता है। यहाँ सिर्फ मुजरमों को सजा के तौर पर भेजा जाता हो। खुश्की के एक ऐसे टुकड़े की शक्ल जिसके चारों तरफ समंदर ही समंदर है, वहाँ इंसान को भेज दिया गया। दोस्तों, डॉक्टर इलीस एक साइंसदान है जो सिर्फ मुशाहिदात के नताइज हासिल करने के बाद ही कोई राय कायम करता है। इसकी किताब में साइंसी दलाइल का एक अंबार है जो इंसान को सोचने पर मजबूर कर देते हैं, और इसके दलाइल की बड़ी वजह जिन पॉइंट्स पर है, इनमें से चंद एक साबित शुदा है। नंबर 1, जमीन की कशिश सकल और जहां से इंसान आया है, इस जगह की कशिश सकल में बहुत ज्यादा फर्क है। जिस सियारे से इंसान आया है, वहां की कशिश सकल जमीन से कम थी, जिसकी वजह से इंसान के लिए चलना फिरना, बोझ उठाना वगैरह बहुत आसान था। इंसानों के अंदर कमर दर्द की शिकायत ज्यादा ग्रेविटी की वजह से है। नंबर 2, इंसान में जितने भी दायमी अमराज पाए जाते हैं, वो बाकी किसी एक मखलूक में भी नहीं है जो जमीन पर बस रही है। डॉक्टर इलीस लिखता है कि आप इस रूए जमीन पर कोई एक ऐसा इंसान भी दिखा दें जिसे कोई भी बीमारी ना हो, तो मैं अपने दावे से दस्तबरदार हो जाऊंगा। जबकि मैं आपको हर जानवर के बारे में बता सकता हूं कि वो वक्ती और आर्जी बीमारियों को छोड़कर किसी एक भी मर्ज में एक भी जानवर गिरफ्तार नहीं है। नंबर 3, एक भी इंसान ज्यादा देर तक धूप में बैठना बर्दाश्त नहीं कर सकता, बल्कि कुछ ही देर बाद इसको चक्कर आने लगते हैं और सनस्ट्रोक का शिकार हो सकता है। जबकि जानवरों में ऐसा कोई इशू नहीं है। महीनों धूप में रहने के बावजूद जानवर ना तो किसी जल्दी बीमारी का शिकार होते हैं और ना ही किसी और मर्ज में मुब्तला होते हैं जिसका ताल्लुक सूरज की तेज शुआओं से हो। हर इंसान यही महसूस करता है और हर वक्त इसे एहसास रहता है कि इसका मुस्तकिल घर इस सियारे पर नहीं है। कभी कभी इस पर बिला वजह ऐसी उदासी तारी हो जाती है जैसे किसी प्रदेश में रहने वालों पर होती है, चाहे वो अपने घर में अपने करीबी खूनी रिश्तेदारों के पास ही क्यों ना बैठा हो। जमीन पर रहने वाली तमाम मखलूकात का टेम्परेचर ऑटोमेटिक तरीके से हर सेकंड बाद रेगुलेट होता रहता है। यानी अगर सख्त और तेज धूप है तो इनके जिस्म का दर्जा हरारत खुद ब खुद रेगुलेट हो जाएगा, जबकि इसी वक्त अगर बादल आ जाए तो इनके जिस्म का टेम्परेचर साये के मुताबिक हो जाएगा। जबकि इंसान का ऐसा कोई सिस्टम नहीं, बल्कि इंसान बदलते मौसम और माहौल के साथ बीमार होने लग जाते हैं। मौसमी बुखार का लफ्ज सिर्फ इंसानों में है। इंसान इस सियारे पर पाए जाने वाले दूसरे तमाम जानदारों से बहुत मुख्तलिफ है। इसका डीएनए और जीन्स की तादाद इस सियारा ज़मीन पर पाए जाने वाले दूसरे तमाम जानदारों से बहुत मुख्तलिफ और पेचीदा है। इस मुसन्निफ का मजीद कहना है कि इंसान को जिस असल सियारे पर तख्लीक किया गया था, वहाँ ज़मीन जैसा गंदा माहौल नहीं था। इसकी नर्म नाजुक जिल्द जो सूरज की धूप से स्याह हो जाती है, इसके पैदाइशी सियारे के मुताबिक बिल्कुल मुनासिब बनाई गई थी। ये इतना नाजुक मिजाज था कि ज़मीन पर आने के बाद भी
اپنی نازک مزاجی کے مطابق ماحول پیدا کرنے کی کوششوں میں رہتا ہے۔ جس طرح اسے اپنے سیارے پر آرام دہ بستر پر سونے کی عادت تھی، وہ زمین پر آنے کے بعد اب بھی اس کوشش میں لگا رہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ آرام دہ زندگی گزار سکوں۔ جیسے خوبصورت، قیمتی اور مضبوط مکانات اسے وہاں میسر تھے، وہ اب بھی ایسے گھر بنانے کی کوشش کرتا رہتا ہے، جبکہ باقی سب جانور اور مخلوقات اس سے بے نیاز ہیں۔ یہاں زمین کی مخلوقات عقل سے آری ہے اور تھرڈ کلاس زندگی کی عادی ہے، جن کو نہ اچھا سوچنے کی توفیق ہے اور نہ ہی اچھا رہنے کی۔ انسان ان مخلوقات کو دیکھ دیکھ کر خونخوار ہو گیا ہے، جبکہ اس کی اصلیت محبت اور امن و سکون کی زندگی تھی۔ یہ ایک ایسا قیدی ہے جسے سزا کے طور پر زمین پر بھیج دیا گیا تاکہ اپنی سزا کا دورانیہ گزار کر واپس آ جائے۔ ڈاکٹر ایلیس کا کہنا ہے کہ انسان کی عقل و شعور اور ترقی سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کے والدین کو اپنے سیارے سے زمین پر آئے ہوئے کچھ زیادہ وقت نہیں گزرا، ابھی کچھ ہزار سال ہی گزرے ہیں، کیونکہ یہ اپنی زندگی کو اپنے پرانے سیارے کی طرح لگژری اور آرام دہ بنانے کے لیے بھرپور کوشش کر رہا ہے۔ کبھی گاڑیاں ایجاد کرتا ہے تو کبھی موبائل فون۔ اگر اسے آئے ہوئے چند لاکھ سال بھی گزرے ہوتے تو جو ایجادات آج نظر آ رہی ہیں وہ ہزاروں سال پہلے وجود میں آ چکی ہوتی، کیونکہ انسان اتنا گیا گزرا نہیں کہ لاکھوں سال تک جانوروں کی طرح بے چارگی کی زندگی گزارتا رہے۔ خواتین و حضرات، ڈاکٹر ایلیس سلور کی کتاب میں اس حوالے سے بہت کچھ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے دلائل کو اب تک کوئی بھی جھوٹا ثابت نہیں کر سکا۔ نالج فیکٹری کے دوستوں، میں اس کے سائنسی دلائل اور مفروضوں پر غور کر رہا تھا کہ یہ کہانی ایک سائنسدان بیان کر رہا ہے، بلکہ کہانی نہیں، یہ ایک داستان ہے جسے انسانوں کی ہر الہامی کتاب میں بالکل اسی طرح بیان کیا گیا ہے۔ آپ سبھی حضرت آدم اور حوا کے قصے کو اچھی طرح جانتے ہوں گے۔ سورۃ رحمان کی آیت نمبر 14 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے، اللہ نے انسان کو کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا جیسے ٹھیکرا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس مٹی کو مختلف پانیوں سے گوندنے کا حکم فرمایا، چنانچہ ایک مدت کے بعد یہ چپکنے والی بن گئی۔ پھر ایک مدت تک یہ گوندی گئی تو کیچڑ کی طرح بودار بن گئی۔ پھر یہ خشک ہو کر کھنکھناتی ہوئی اور بجتی ہوئی مٹی بن گئی۔ پھر اس مٹی سے آدم علیہ السلام کا پتلا بنا کر جنت کے دروازے پر رکھ دیا گیا، جس کو دیکھ کر فرشتوں کی جماعت تعجب کرتی تھی، کیونکہ فرشتوں نے ایسی شکل پہلے نہیں دیکھی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس پتلے میں روح کو داخل ہونے کا حکم دیا، چنانچہ روح داخل ہو کر جب آپ کے نتھنوں میں پہنچی تو آپ کو چھینک آئی، اور جب روح زبان تک پہنچی تو آدم علیہ السلام نے الحمدللہ پڑھا، اور اللہ نے فرمایا یرحمک اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ تم پر رحمت فرمائے۔ پھر رفتہ رفتہ روح پورے بدن میں پہنچ گئی اور آپ زندہ ہو کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا، جاؤ ان فرشتوں کو سلام کرو اور سنو وہ کیا کہتے ہیں، جو کچھ وہ کہیں وہی تمہارا اور تمہاری ذریت کا سلام ہوگا۔ آدم علیہ السلام ان کے پاس گئے اور ان سے کہا السلام علیکم۔ فرشتوں نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو تمام فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق آدم علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے، لیکن ابلیس نے تکبر کیا اور سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور کہنے لگا، میں اس سے بہتر ہوں، مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا ہے۔ اس طرح ابلیس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور تکبر کیا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آدم کی پسلی سے ان کی بیوی کو پیدا کیا تاکہ آدم ان سے سکون حاصل کریں۔ پھر اللہ نے انہیں جنت میں رہنے کا حکم دیا۔ آدم علیہ السلام جمعۃ المبارک کے دن جنت میں داخل ہوئے۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے فرمایا، تم اپنی بیوی کے ساتھ اس جنت میں رہو اور جہاں سے چاہو خوب کھاؤ پیو، لیکن اس درخت کے قریب بھی نہ جانا ورنہ تم نقصان اٹھاؤ گے، اور یہ ابلیس تمہارا اور تمہاری بیوی کا کھلا دشمن ہے۔ اس سے ہوشیار رہنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ تمہیں جنت سے نکلوا دے اور یہاں تم بڑے عیش و آرام سے رہو گے۔ آدم اور ان کی زوجہ جنت میں بڑے آرام سے رہ رہے تھے، لیکن ابلیس ان کے پیچھے لگا ہوا تھا اور اس نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ اے آدم، میں تمہیں ایسا درخت نہ بتاؤں کہ جس کو کھا کر تم کو ایسی سلطنت مل جائے جس میں کبھی ذوف نہ آنے پائے۔ اور ایک دن ان سے کہنے لگا کہ تمہارے رب نے جو تمہیں اس درخت سے منع کیا ہے صرف اس لیے کہ کہیں تم فرشتے نہ بن جاؤ اور ہمیشہ زندہ رہو، اور پھر قسم کھا کر کہا کہ میں تم دونوں کا خیر خواہ ہوں۔ الغرض اللہ نے جو عہد آدم علیہ السلام سے لیا تھا آدم بھول گئے، اور ابلیس نے بالآخر ان کو ورغلا ہی دیا۔ آدم علیہ السلام کی زوجہ سیدنا حوا نے پہلے درخت سے کھایا اور پھر آدم علیہ السلام کو کھانے کی ترغیب دی۔ درخت سے کھانا ہی تھا کہ ان کی شرمگاہیں ایک دوسرے کے سامنے ظاہر ہو گئیں۔ یہ دیکھ کر انہوں نے جنت کے پتے اپنے اوپر چپکانا شروع کر دیے۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو پکار کر فرمایا، میں نے تم دونوں کو اس درخت کے کھانے سے منع نہیں کیا تھا، اور میں نے تم دونوں کو نہیں کہا تھا کہ شیطان تم دونوں کا کھلا دشمن ہے، اس سے ہوشیار رہنا۔
फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम यहाँ से उतर कर नीचे चले जाओ, अब तुम्हें कुछ अरसे के लिए जमीन पर रहना है और वहीं फायदा उठाना है। फिर अल्लाह ताला ने जुमे ही के दिन इन्हें जमीन पर उतरने का हुक्म दिया और इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम जमीन पर उतार दिए गए। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों, इंसान की तख्लीक से मुतालिक हर दौर में मुख्तलिफ नजरियात जन्म लेते रहे हैं। कभी इंसान की इब्तिदा को बिन मानस से जोड़ा गया तो कभी मछली से, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। और आज साइंसदान भी वो सब कुछ कहने पर मजबूर हो गए हैं जो अंबिया कराम अपने पैरोकारों को बताया करते थे। नॉलेज फैक्ट्री के प्यारे दोस्तों, जमीन हमारा मुस्तकिल ठिकाना नहीं है। ये मैं नहीं कहता, बल्कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार बार बता दिया था। और अल्लाह ताला ने भी अपनी अजीम किताब कुरान पाक में बार बार यही फरमाया, ऐ इंसानों, ये दुनिया की जिंदगी तुम्हारी आजमाइश की जगह है, जहाँ से तुमको तुम्हारे अमाल के मुताबिक सजा व जजा मिलेगी। नबी अकरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना और काफिर के लिए जन्नत है। सो दोस्तों, आज की पूरी वीडियो का मकसद यही था कि इस दुनिया की मोहब्बत को साइड पर करें और अपनी आखिरत का इंतजाम करें, क्योंकि हमारा अब्दी घर वही है और हमारी असली जिंदगी वहीं से शुरू होगी। अगर आपको हमारी आज की कोशिश पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें और इसे दूसरों तक पहुंचाने में हमारा साथ दें। कल इंशाल्लाह मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अपना दोस्तों, रिश्तेदारों और गिरदोनवा के तमाम लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।